अहलन मरहबा। साढ़े मुआज़्ज़ज़ मेहमान ऐलानात के जरिए और इश्तिहारात के जरिए सब अहबाब इस बात को वाकिफ ने कि नमाज़े मगरिब के फौरन बाद जामिया मस्जिद इब्राहिम अहले हदीस यासर टाउन के अंदर एक अजीम शान फकीरुल मिसाल महफिल शान मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इनेकाद किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह नमाज मगरब अदा की जा चुकी है। बिला तखीर असी अपने प्रोग्राम का आगाज़ करांगे तिलावत कुरान हकीम नाल और मैं तिलावत वास्ते दावत देंगा जनाब हज़रत मौलाना कारी उमर फारूक साहब नू के माइक पे आउन और तिलावत कुरान हकीम इरशाद फरमान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़रिब लहुम मसलल हयातिद दुनिया कमाइन अंज़लनाहु मिनस समा فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تزروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها
وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.